ମୋ ନାଁ ଦୋଳଗୋବିନ୍ଦ ସାହୁ ନବନିର୍ମାଣ କୃଷକ ସଂଗଠନ ଜିଲ୍ଲା ସଂଯୋଜକ ଏଇଟା କାରଣ ହେଉଛି ବାଇଶ ତାରିଖ ଗତ ବାଇଶ ତାରିଖରେ ଆମେ ବିଧାନସଭା ଘେରାଉ କରୁଥିଲୁ ଘେରାଉ କରିଥିଲୁ ଯେଉଁ କିଛି ଲୋକ ଯାଇଥିଲେ ଆମେ ସବୁ ହେଉଛୁ ମୁଖ୍ୟ ଲୋକ ଜିଲ୍ଲା ନେତୃତ୍ୱ ନେଉଛୁ ମୋ ନେତୃତ୍ୱରେ ଲୋକ ଯାଇଥିଲେ ପଚସ୍ତରି ଜଣ କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା ଜିଲ୍ଲାରୁ ତା ଦେହରୁ ପଇଁତିରିଶ ଜଣ ଖଣ୍ଡେ ଗିରଫ ହୋଇଥିଲେ गिरफि लोक भित्र शै सत नोट कमिसनर पुस भुवनेसर गरि पटामुन् थानवाला आनि दबाई त जोर जबस्त जुलम पैसा आदय गरिन्छ त्यहाँ धमकचँग देखिदेबु ए रकम सबै धमक दा साधारण लोक আমি চবু নেতৃত্ব আগে গেট ভাঙিবা লোক আমি আম ন কেছ নাই যি লোকে ডকা যাইছিল যি কৰ্মীটাই য ताको के हारासमेन्ट गरेको हुन्छ सरकार प्रयास यो घटनाको निन्दा गर्छु तुरन्त पैसा फेरातु डीसीबी जो टाकला 107 सत ति बार तारिक हाजि डिसिपि कन् पदक्षेप नै पोलिस पैसा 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 आम गाँडर तबरस्त माने अटक रकि फेरै छु पैसा फेरैछि आमी त ग्रहण गर्छु आउँ कि पैसा फेरैनी पोलिसि कमिसन कोन तार नो पदक्षेप आ नहले आ परे आगामी दिनर जो पलसिस धमकानी तपाईँको चाहिँ थाना घेरा होबो आदर तिले मात्र सन्ध्या नै प्रशासन तर उत्तरदाय ଶରଥୀ ସାହୁ ନବନିର୍ମାଣ କୃଷକ ସଂଗଠନ କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା ଜିଲ୍ଲା ଉପଦେଷ୍ଟା ଏଇଟା ହେଉଛି ଗଣତାନ୍ତ୍ରିକ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଆମେ ଯାଇଥିଲୁ ଆମର ହକ୍ ପାଇଁ ବିଧାନସଭା ଘେରାଉ କରିବାକୁ नवनिर्माण कृषक संगठन प्रायस प्रेसिज पेन्सन नहीं बार वर्ष संग्राम संग्रामी किन फल पाणु एम रूपांतरित हुँ मो को मो दल है आमे जाइ विधानदेखि नोट कले आधार निरीहोहोक मैले नोटेला नोट पैसापत्र नोटवाला जो पोलिस आउँदै गुडा अल्प बहुत मो पूर्व व्यक्ति जो पैसा सेसारिस मवीन पट्टनायक सबैबे कृषि कि अग्राधिकार देउछु कृषि कि फोकस गरु कृषिको कथा सबैबे बुझि कृषक मृषिक कृषक मिकटतम लोक तेणु आमे जो चासी मैले बर्तमा हैरा हरकत हौ छु आम साधारण कृषिटा पाएको पोलिस भा आन्छ शय दुईश न ए बाबदेखि दृढ निन्दा गरुछु नवीन पट्टनायक निन्दा गरुछु भविष्य नवनिर्माण नवनिर्माण कृषक सङ्गठन सि दाबी गरु नवीन पट्टनायक तम नवीन पट्टनायक आउँ पायान बुद्धि तम जो नाचुछ आमे तम गो केतर काटिएको कृषक समेज असी भाग कृषक খাটি হয়ে সারলুণি তম্ব গোছি কাটিব এক কথা আর দুইরে নবীন রবীন পট্টনাক হাতের ঘর বিভাগ অভাগ তা হাতের পুলিশ যা লাঞ্চ ঘোষ দে কম করি আগামী দিনের আমি তাকে দেখা অপেক্ষা করে রয়েছু নবীন পট্টনাক কোন করছি ঘরো বিভাগ হাতেরে পয়সা লাঞ্চ নেই তার ব্যবস্থা কম করিব। এই হচ্ছে মোটর কথা